नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालू इन हाज़ानि लसाहिरानि युरीदानि अन युख़रिजाकुम मिन अर्दिकुम बिसिहरिहिमा व यज़हबा बितरीक़तिकुमुल मुस्ला फ़अजमिऊ कैदकुम सुम्मा अतू सफ़्फ़ा व क़द अफ़लहल यौम मन इस्तअला। वो एक दूसरे को कहने लगे कि बिलाशुबा ये दो जादूगर हैं, ये चाहते हैं कि निकाल दें तुम्हें तुम्हारे मुल्क से अपने जादू के ज़ोर से और मिटा दें तुम्हारी तहज़ीब व सकाफ़त के मिसाली तरीक़ों को। बस यकजा कर लो अपनी हीला साजियों को और फिर आओ परे बांधे हुए, और कामयाब होगा आज वो गिरोह कि जो इस मुकाबले में गालिब रहा। जैसे कि कल आपने समाअत किया था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जादूगरों को, फ़िरौनियों को, उनके दरबारियों को उस भरे मजमे में आपने कहा था कि वक़द ख़ाब मन इफ्तरा, कि जो अल्लाह पर झूठा बहतान बांधता है वो खाइब व खासिर होता है, वो नामुराद होता है, वो कभी भी कामयाब नहीं होता। तो इस मौजू पर वो आपस में जब खुसर पुसर करने लगे और इस तरह ये समझ गए कि कहीं ऐसा न हो कि ये मुकाबला जो है वो हमें महंगा पड़ जाए, तो कुरान बताता है कि आखिरकार फ़िरौन और जो इसके जोशीले उमरा यानी जो उसके वज़ारा थे, उन्होंने मुकाबले का फ़ैसला ही कर दिया, और जो तज़ब्ज़ुब मुज़ब्ज़ब गिरोह था उन्हें ये कहकर खामोश करा दिया कि याद रखो कि ये दोनों नबी नहीं, यानी कहने लगे कि ये मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम ये नबी नहीं बल्कि ये जादूगर हैं, और इनका मकसद सिर्फ ये है कि अपने जादू के ज़ोर से तुम्हें हुकूमत से महरूम कर दें। और इसके अलावा इन्होंने सबसे बड़ी बात जो कही वो ये कही कि हमारा मिसाली तमद्दुन और बेनज़ीर तहज़ीब, यानी इतनी गंदी यानी जो इनकी तहज़ीब थी कि जिसमें फ़िरौन अपने आप को रब्बुकुमुल आला का जिसने नारा लगाया था, अपनी इबादत जो करवाता था, तो ये इनकी तहज़ीब थी कि कहने लगे कि हमारी मिसाली तमद्दुन और बेनज़ीर तहज़ीब कि जिसकी सफ़ाए हस्ती पर कोई मिसाल नहीं, ये दोनों इसको तहस नहस करना चाहते हैं। फिर कहने लगे फ़िरौन से किसी को भी रंजिश हो, लेकिन अपने तमद्दुन, अपनी सकाफ़त और अपनी तहज़ीब जब ख़तरे से दो चार हो तो याद रखिए कि ये मैं और आप जानते हैं कि फिर कौन तमाशाई बन सकता है। तो मुवाफ़िक और मुखालिफ जो हक़ में भी थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के, वो भी, और मुखालिफ मुफस्सिरीन फरमाते हैं सब के सब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले के लिए मुस्तईद हो गए, यानी तैयार हो गए। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो दूसरी आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, तो उनके इस कौल से आप अंदाज़ा लगा लें कि ये कहने लगे फ़अजमिऊ कैदकुम सुम्मा अतू सफ़्फ़ा, कहने लगे कि यकजा कर लो अपनी सारी हीला साजियों को, यानी जो तुम्हारे पास, जादूगरों को कहने लगे जितना तुम्हारे पास जादू है सबको जमा कर लो, और फिर सुम्मा अतू सफ़्फ़ा, और फिर परे बांधे हुए, यानी एक साथ आओ। ये नहीं कि अलग अलग कोई आके अपना जादू दिखाए, यानी सब एक होकर, जब तुम सब बांध कर मुत्तहिद होकर एक ही दम तुम आओगे तो इससे हो सकता है। फिर क्या कहने लगे वक़द अफ़लहल यौम मन इस्तअला, और कामयाब होगा आज वो गिरोह जो इस मुकाबले में गालिब रहा। तो इस कौल से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मुकाबला इनके लिए कितना अहम था, और उन्होंने इसमें कामयाबी हासिल करने के लिए क्या क्या जतन नहीं किए होंगे। फिर क्या हुआ, अब आगे समाअत कीजिए। फरमाया क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्किया व इम्मा अन नकून अव्वल मन अलक़ा, जादूगर बोले ए मूसा अलैहिस्सलाम, क्या पहले आप फेंकेंगे या हम ही हो जाए पहले फेंकने वाले? आपने फरमाया नहीं, तुम ही पहले फेंको। यहाँ पर जादूगरों ने अल्लाह के नबी का अदब किया था, और नबी का अदब करने की वजह से
اور یہاں پر دو قول آتے ہیں. پہلا قول یہ کہ جسے اپنی کامیابی پر 100% یقین ہوتا ہے تو پھر وہ سامنے والی ٹیم کو، جیسے یہ کرکٹ کے میچ جو دیکھتے ہیں انہیں پتہ ہوگا کہ کرکٹ کے میچ کی ٹیم کو جس کو یقین بھی ہوتا ہے تو وہ سامنے والوں کو کہتا ہے تم ہی کھیل لو، کہ ہم چاہے بالنگ کریں یا وہ بیٹنگ کریں جیتیں گے ہم. تو یہ یقین جب ہوتا ہے تو جادوگروں کو بھی اتنا یقین تھا کہ انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی کہ پہلے کون اپنا وہ دکھاتا ہے مقابلے میں. تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ کہہ کر اختیار دیا. لیکن مفسرین کا دوسرا قول اس کے بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کا ادب کیا تھا، اور ادب کیا تھا تو اللہ رب العالمین کو ان کی یہ عطا اتنی پسند آئی کہ اس ادب کی وجہ سے اب اس مقابلے میں انہیں ایمان کی دولت مل جائے گی. یعنی یہ سارے کافر جو ہیں ان کو اللہ رب العالمین نعمت ایمان سے مشرف فرمائے گا. اور یاد رکھیے گا یہاں قرآن کی اس آیت سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ جو اللہ والوں کے ادب کرتے ہیں وہ ان کے لیے ہر سعادت کی چابی ہے. یعنی ہر کامیابی کی چابی جو ہے وہ اللہ والوں کا ادب ہے. اور اللہ والوں کی گستاخی کرنا، صحابہ کی، نبیوں کی، اولیاء اللہ کی گستاخی کرنا، یاد رکھیے گا کہ وہ دنیا میں بھی برباد ہوتا ہے اور آخرت میں بھی برباد ہوگا. جادوگروں نے جب ادب کیا تو پھر آپ نے ان کو اجازت دی، پھر کیا ہوا قرآن وہ بتاتا ہے، سنیے. قال بل القوا فاذا حبالهم وعصيهم يخيل اليه من سحرهم انها تسعى. پھر کیا تھا کہ یکا یک ان کی رسیاں اور ان کی لاٹھیاں آپ کو یوں دکھائی دینے لگی کہ ان کے جادو کے اثر سے جیسے وہ دوڑ رہی ہو. فاوجس في نفسه خيفة موسى. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے دل میں کچھ خوف محسوس کیا. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. ہم نے فرمایا اے کلیم مت ڈرو، یقیناً تم ہی غالب رہو گے. یہاں پر آپ نے جب ان کو اجازت دی تو جادوگروں نے اپنی وہ رسیاں اتنی ساری لائے تھے اور ان رسیوں کو انہوں نے سانپ کی صورت میں تبدیل کر دیا تھا. اور پھر انہوں نے جب اپنا جی بھر کر جو وہ جادو دکھا سکتے تھے انہوں نے وہ ساحرانہ کمالات کا جی بھر کر مظاہرہ کیا. اور اس کے بعد حق کی شمشیر جو ہے وہ بے نیام ہو اور صاعقہ موت بھر کر جب ان پر گرے تو ان کی ساری جاہو حشمت کو خاک میں ملا دے. انہوں نے پوری شدت کے ساتھ جب اپنا جادو دکھا دیا، اور جادو اس طرح دکھایا کہ رسیوں کے اوپر مفسرین فرماتے ہیں کہ انہوں نے ایسے منتر پڑھے کہ انہوں نے جب میدان میں ان رسیوں کو پھینکا تو یہ قرآن کہتا ہے کہ وہ رسیاں حاضرین کو یوں محسوس ہونے لگی. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی دیکھا کہ جیسے کہ زہریلے سانپ ہو کہ جو ہوا میں لہرا رہے ہو اور غصے سے پھنکار رہے ہو. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی قرآن کہتا ہے ایک لمحے کے لیے یہ محسوس ہوا کہ یہ کہیں حقیقت میں تو زہریلے سانپ نہیں. تو یہاں ایک بات یاد رکھیے گا کہ جادو کی حقیقت کیا ہوتی ہے. تو یہاں پر مفسرین نے یہ بھی لکھا کہ جادو سے کسی چیز کی حقیقت نہیں بدلتی بلکہ نظر بندی ہوتی ہے. چیز اصل میں ہوتی ہے کچھ ہے اور دکھائی کچھ دیتی ہے. یہ جادو کا یہ حقیقت ہے اور اس کو ہمیشہ یاد رکھیے گا. اس منظر کو دیکھ کر جب آپ کو کچھ تھوڑی سی وحشت محسوس ہوئی تو فوراً اللہ رب العالمین کی تائید ربانی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آ کر اس نے سہارا دیا اور حوصلہ افزائی فرماتے ہوئے اللہ نے اپنے کلیم سے فرمایا کہ اے کلیم انک انت الاعلی، کہ آج آپ ہی کامیاب ہوں گے، آج آپ ہی ان سب پر غالب رہیں گے. دنیا کی کوئی طاقت آج آپ کو نیچا نہیں دکھا سکتی. آپ کیا کیجئے، قرآن اللہ رب العالمین نے اپنے کلیم سے فرمایا وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ. اب آپ کیا کیجئے، زمین پر اپنا یہ آپ کے دائیں ہاتھ میں جو سوٹا ہے، جو لاٹھی ہے، اس کو زمین پر آپ ڈال دیں، یہ نگل جائے گا جو انہوں نے کاریگری کی ہے
اور انہوں نے کاریگری کی ہے تو فقط وہ جادوگر کا فریب ہے، فلاح نہیں پاتا جادوگر جہاں بھی پائے۔ اللہ رب العالمین نے فوراً اپنے کلیم سے فرمایا کہ اس عصے کو آپ زمین پر ڈالیں اور دیکھیں گے کہ یہ کس طرح آپ کو حق آج کیسے آپ غالب رہیں گے۔ تو مفسرین فرماتے ہیں کہ پھر جیسے ہی آپ نے اپنی لاٹھی کو زمین پر ڈالا تھا تو اس وقت وہ خوفناک اژدہا بن کر ان دکھائی دینے والی ساری رسیاں جو زہریلے سانپ کی صورت میں تھی، وہ عصا جو تھا وہ سارا ان کی طرف لپکا اور ایک ہی جھپٹ میں یعنی ان کو جبڑے کھول کر ان کو اپنے اندر سارا لے لیا۔ اب اس کی جو آواز جو تھی اژدہے کی، تو مفسرین فرماتے ہیں کہ فرعون اور جتنے حاضرین اس مجمع میں قومی میلے میں آئے ہوئے تھے ان سب پر ایک دہشت سی طاری ہو گئی تھی اور پورے دربار میں ایک سناٹا چھا گیا تھا کہ یہاں سے پتہ چلا کہ یہ تھا وہ حق کا ایک ہی وار کہ جس نے باطل کے غرور کو خاک میں ملا کر رکھ دیا تھا اور ایک ہی چپٹ ایسی رسید کی تھی کہ سارا ان کا خمار جو غرور تھا اس کو اتار دیا تھا۔ اور دوست ہو یا دشمن ہو، جیسے اللہ نے فرمایا تھا اے کلیم انکا انت الاعلی کہ آج آپ ہی غالب ہوں گے، تو پھر سب نے دیکھا تھا کہ اللہ رب العالمین نے کیسے آپ کو غلبہ عطا فرمایا۔ اللہ اکبر۔ یہاں پر قرآن ایک اور بات بھی کہتا ہے کہ جادوگر کبھی بھی فلاح نہیں پا سکتا۔ یہ جو جادو کروانے والے ہیں ان سب کے لیے پیغام ہے قرآن کا کہ جادوگر کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا، نہ دنیا میں کامیاب ہوگا نہ آخرت میں کامیاب ہوگا۔ یہ تھا۔ پھر قرآن بتاتا ہے کیا ہوا۔ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَىٰ پس گرا دیے گئے جادوگر سجدہ کرتے ہوئے، انہوں نے برملا کہہ دیا اے لوگوں سن لو، ہم ایمان لے آئے ہارون اور موسیٰ کے رب پر۔ اللہ اکبر۔ جادوگر کیونکہ جس فن کا ماہر ہوتا ہے اسے اب اس کی حقیقت اسے پتہ ہوتی ہے۔ اب جادوگر وہ جانتے تھے کہ جادو کی کیا حقیقت ہے، اور جب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کو لاٹھی کو اژدہا بن کر ان رسیوں کو ہڑپ کرتے ہوئے دیکھا تھا تو انہیں یقین ہو گیا تھا کہ جو کچھ موسیٰ علیہ السلام نے دکھایا ہے وہ جادو کی نظر بندی نہیں ہے بلکہ وہ قدرت کی طرف سے وہ جلوہ نمائی تھی کہ جو اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت خداوندی کی جلوہ نمائی دکھائی تھی۔ اور صداقت یعنی صداقت کے حسن نے مفسرین فرماتے ہیں کہ انہیں ایسا متوالا اور وارفتہ کر دیا تھا کہ وہ تمام نتائج سے بے خوف ہو کر اور بھرے دربار میں فرعون کے سامنے اور سارے مجمع کے سامنے انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم ہارون اور موسیٰ کا جو رب ہے ہم اس پر ایمان لے کر آ گئے۔ اللہ اکبر۔ ایک تو ویسے ہی جادوگر ہار گئے، یہ صدمہ فرعون کے لیے بہت بڑا تھا، لیکن اس سے بھی بڑا صدمہ یہ تھا، یعنی اس سے بھی بڑی چوٹ یہ تھی کہ یہ ایمان بھی لے کر آ گئے۔ یعنی جس چیز سے فرعون روکنا چاہتا تھا وہ روک نہ پایا، تو فرعون کیونکہ شاطر بڑا تھا، چالاک بڑا تھا، تو اس نے کیا کیا؟ قرآن اگلی آیت میں بتاتا ہے کہ اپنا بھرم قائم رکھنے کے لیے اگلی آیت قرآن بتاتا ہے اس نے کیا کہا کہ الزام انہی جادوگروں پر لگایا۔ اب کیسے لگایا سنیے۔ قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن اينا اشد عذابا وابقى۔ فرعون نے کہا جس سے یارہ ضبط نہ رہا، اس نے کہا کہ تم ایمان لا چکے تھے، جادوگروں سے کہا اس پر یعنی موسیٰ علیہ السلام پر اور ہارون علیہ السلام پر، اس سے پہلے کہ میں نے تمہیں مقابلے کی اجازت دی، وہ تو تمہارا بڑا گروہ ہے کہ جس نے تمہیں سکھایا ہے جادو کا فن، تو میں قسم کھاتا ہوں کہ میں کاٹ ڈالوں گا تمہارے ہاتھ پاؤں، یعنی ایک طرف کا ہاتھ اور ایک طرف پاؤں کا، اور پھر میں تمہیں سولی پر چڑھاؤں گا، تمہیں کھجور کے تنوں، اور تم خوب جان لو گے کہ ہم میں سے کس کا عذاب شدید اور دیر پا ہے۔ یعنی فرعون کتنا شاطر تھا کہ فوراً جادوگروں پر ہی الزام لگا دیا کہ وہ کہنے لگا کہ تم ساروں نے مل کر میرے خلاف سازش کی تھی، اور بے بنیاد اس نے یہ الزام لگایا اور انہیں دھمکی دی کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا، اور قتل بھی ایسے نہیں کہ صرف
सिर्फ गर्दन उड़ा दूंगा, बल्कि तुम्हारे पहले सीधे तरफ का हाथ काटूंगा और दाएं तरफ का पाँव काटूंगा, फिर तुम्हें खजूर के तनों पर सूली दूंगा। फिर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ईमान देखना हो तो ये देखिए, ईमान की कदर देखिए, ईमान की रमक देखिए कि ईमान मिलता है तो फिर जज्बा कैसा मिलता है। अगली आयत में कुरान उनका जज्बा बताता है, क़ालू लन नुसिरका अला मा जाअना मिनल बय्यिनाति वल्लज़ी फ़तरना फ़क़्दि मा अंत क़ाद इन्नमा तक़दी हाज़िहिल हयातद दुनिया। उन्होंने फ़िरौन से कहा कि हमें भी उसकी कसम कि जिसने हमें पैदा किया, हम हरगिज़ तरजीह नहीं देंगे तुझे इन रोशन दलीलों पर, यानी जो मूसा अलैहिस्सलाम रोशन दलील जो उन्होंने हमें दिखा दी, जो हमारे पास वो लेकर आए हैं, बस हमारे बारे में। अब ये जो जुमला है इसको गौर कीजिए, ये है ईमान की वो ताकत। वो कहने लगे कि बस हमारे बारे में जो फैसला तू करना चाहता है कर दे, हमें ज़रा भी परवाह नहीं, तू सिर्फ इस फ़ानी दुनिया की ज़िंदगी के बारे में ही फैसला कर सकता है। यकीनन फिर क्या हुआ, अल्लाहु अकबर। इससे ही आपको तर्जुमे से ही समझ में आ गया होगा कि दुनिया भी कितनी बड़ी मीठी है, कि दौलत और सरवत में एक बला की कशिश है और इसका चाहो जलाल भी दिल मोह लेने वाला है। कि जो कुर्सी पर बैठता है उस कुर्सी का नशा अलग होता है, दौलत का नशा अलग होता है, लेकिन ये सब उस वक्त तक है कि जिसने हुस्ने अज़ल को ना देखा हो, कि जिसने आखिरत की फ़िक्र जिसको मिल गई, जिसको अल्लाह की मोहब्बत मिल गई, जिसको अल्लाह के नबी की मोहब्बत मिल गई, तो फिर जब जमाले हक करम फरमा होता है और अनवारे इलाही का मुशाहदा जब बंदा अपनी आँखों से अपने दिल से कर लेता है, और जब साकी करीम के इश्क का एक जाम पी लेता है, तो दुनिया फिर तमाम हशमतों के साथ हो और दिल रुबाइयों के साथ हो, लेकिन फिर ऐसे लोगों को दुनिया फिर जो है वो हकीर नज़र आती है और बेवक़्त होकर रह जाती है। जब हम इस आयत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं तो ये वही इश्क है कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीने में अपने सहाबा को यही वाला इश्क पिलाया था, और हक की इन्हीं दिल आवेजियों को मेरे आका ने अपने सहाबा के सामने बेनकाब किया था और उनकी कल्ब व नज़र को उसकी राहनाइयों से, अल्लाह की राहनाइयों से आशना किया था। फिर आप जानते हैं कि तमाम सहाबा ने फिर ईसार हो या फिदायत हो कि फिर उसके मैदान में जो कारनामे सहाबा कराम ने अंजाम दिए हैं, अल्लाहु अकबर। आज भी इंसानियत के लिए वो मीनारा नूर है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका बार बार तर्जुमा पढ़ते रहें तो हमें ये बात समझ में आती है कि शायद हमें भी ये बात समझ में आ जाए कि कभी हक का मौका आ जाए, और अगर हमने ये कुरान की आयत याद रखी तो आप भी बार बार फ़क़्दी मा अंत क़ाद, ये कहने की जुर्रत हम अल्लाह से मांगते हैं कि ये जुर्रत हमारे अंदर भी आ जाए कि जब हक बोलना हो तो ऐसे बोलना हो कि सामने उसको कहा कि जो फैसला तू करना चाहता है कर ले, हमें कोई परवाह नहीं, कि यानी तू हमारे हाथ काटेगा, हमारे पाँव काटेगा, हमें सूली पर लटका देगा, हमें बस सिर्फ यही सज़ा देगा ना। इन जादूगरों जो ईमान लेकर आ गए थे, कहा सिर्फ सज़ा तो दुनिया में दे सकता है, बस यही तेरा हक इख्तियार है कि तू हमें दुनिया में दे सकता है। लेकिन इससे आगे वाले जुमले इतने शानदार हैं, क्योंकि वक्त तो मेरा मुकम्मल हो गया, लेकिन ये सिर्फ मैं तर्जुमा ही करके अपनी गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ। कल से एक नया मौजू यहाँ शुरू होगा, सिर्फ तर्जुमा सुन लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। इन्ना आमन्ना बिरब्बिना लियग़फ़िर लना ख़तायाना वमा अकरहतना अलैहि मिनस सिह्र वल्लाहु खैरु व अबक़ा। कहने लगे यकीनन हम ईमान लाए हैं अपने रब पर ताकि वो बख्श दे हमारे लिए हमारी ख़ताओं को और उस कसूर को कि जिस पर तूने हमें मजबूर किया है, यानी फ़न सहर पर। और अल्लाह ताला वल्लाहु खैरु व अबक़ा, अल्लाह सबसे बेहतर और हमेशा रहने वाला है। इन्नहु मन यअति रब्बहु मुजरिमन फ़इन्न लहु जहन्नम ला यमूतु फ़ीहा वला यहया। बेशक जो शख्स
अल्लाह की बारगाह में मुजरिम बनकर आए तो उसके लिए जहन्नम का शोलाजार है, ना वो जहन्नम में मर सकेगा और ना वो जिंदा होगा। वमन यअतिही मुमिनन क़द अमिल सालिहाति फउलाइका लहुमुद दरजातुल उला, और जो शख्स हाजिर होगा अल्लाह की बारगाह में मोमिन बनकर इस हाल में कि उसने अमल नेक भी किए हो, तो ये वो सआदतमंद है कि जिनके लिए बुलंद दरजात हैं। जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु खालिदीन फीहा वज़ालिका जज़ाउ मन तज़क्का, यानी सदा पहाड़ बागात रवा हैं जिनके नीचे नहरें हैं और वो खुश नसीब उनमें हमेशा रहेंगे। और ये है जज़ा उनकी कि जिन्होंने अपना दामन हर आलाइश